हालेलुया। जय मसीह की, यीशु मसीह के पाक पवित्र और जलाली नाम में आज सुबह आप सबों की सलामती हो। मैं मुबशर नसीम गिल। आज हम इस मौजूदा दौर में बाइबल मुकद्दस के मुआफिक सीखेंगे क्या ये जो दौर है इसमें खुदावंद का कलाम हमसे हमें क्या सिखाना चाहता है। इस दौर के अंदर, इस दौर में खुदा का कलाम हमारे लिए क्या आगाही को लेकर कलीसिया की रहनुमाई के लिए, ईमानदारों के लिए वो हमें क्या सिखाता है। हालेलुया। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम के अंदर मरकूम है। अगर आप पहला यूहन्ना और उसकी 22 आयत से पढ़ना शुरू करें, दूसरे बाब की 22 आयत से, तो वहाँ पर लिखा है कौन झूठा है, कौन झूठा है सिवाय उसके जो यीशु के मसीह होने का इनकार करता है। यीशु के मसीह होने का इनकार करता है। मुखालिफ मसीह वही है जो बाप और बेटे का इनकार करता है। जो कोई बेटे का इनकार करता है उसके पास बाप नहीं है। जो कोई बेटे का इनकार करता है उसके पास बाप यानी खुदा नहीं है। और जो बेटे का इकरार करता है उसके पास बाप भी है। यानी कि जो बेटे को कबूल करता है वो खुदा को कबूल करता है। उसके पास खुदा भी है, बेटा भी है। आज बाइबल मुकद्दस को लेकर, इसकी तालीम को लेकर बहुत सी उम्मतें, बहुत से मज़ाहिब इसको तनकीद का निशाना बनाते हैं और खुदा यीशु मसीह की ज़ात पर वो उंगली उठाते हैं कि वो खुदा का बेटा नहीं है, जबकि बाइबल उसे बयान करती है कि वो खुदा का बेटा है। हालेलुया। उसकी पैदाइश पर फरिश्ता कहता है कि वो खुदा ताला का बेटा कहलाएगा। हालेलुया। और अगर आप खुदा यीशु मसीह की मुनादी को देखें, जब उसने बपतिस्मा लिया तो आसमान खुल गया और आसमान से आवाज़ आई कि ये मेरा प्यारा बेटा है जिससे मैं खुश हूँ। हालेलुया। और जिस तरह खुदा यीशु मसीह पहाड़ पर जाते हैं, एक और रेफरेंस के अंदर शागिर्दों के साथ दुआ करने के लिए, तो खुदा के कलाम में लिखा है कि फिर आसमान खुलता है और आवाज़ आती है कि ये मेरा प्यारा बेटा है, इसकी सुनो। हालेलुया। हमने किसी मजहब से या हमने किसी और रिलीजन से ये बात नहीं लेनी कि वो उसका बेटा है या नहीं। हमारा ईमान खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम पर है। हम खुदावंद यीशु मसीह को खुदा बाप का बेटा तस्लीम करते हैं, मानते हैं, क्योंकि वही हमारा निजात दहिंदा है। हालेलुया। और इसकी जो रूहानी और जिस्मानी मिसाल ये है कि खुदावंद यीशु मसीह ने दुनिया में रहते हुए हमेशा खुदा की बादशाही की बात की, दुनिया की बात नहीं की। हालेलुया। और इसकी सबसे बड़ी जो मिसाल है वो जब उसे पिलातूस के सामने पेश किया जाता है तो वो उससे कहता है कि मेरी बादशाही अगर यहाँ की होती, तेरे और मेरे लोग आपस में लड़ते। वो सुलह करवाने के लिए आया, इंसान की और खुदा बाप की। इन बातों को समझना है। और जितनी देर भी वो इस दुनिया में रहा उसने मुनादी की, खुदा की बादशाही की, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। आज इस आयत को लेकर बड़े लोग कहते हैं कि ये क्या है। यूहन्ना 3:16, खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए
ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ ہمیشہ کی زندگی پانے کے لیے وہ ان بنی نوع انسان کو اس ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرنے کے لیے اس دنیا میں آئے۔ ہلیلویہ۔ اور ان کے معجزات اس بات کا ثبوت ہیں، کسی پیغمبر کسی نبی نے اس طرح کے معجزات نہ کیے ہیں نہ کر سکتا ہے، کیونکہ وہ معجزات خدا ہی کر سکتا ہے، اور یہ خدا کی ذات کا عکس ہے جو خدا یسوع مسیح نے زمین پر رہتے ہوئے جاری کیا۔ ہلیلویہ۔ ہمارے کلام کے اندر لکھا ہے جی، خدا نے آدم کو مٹی سے بنایا، اور اس کا ثبوت خدا یسوع مسیح نے اس اندھے کو جو جنم کا اندھا ہے، اس کی آنکھیں مٹی سے بنا کر اس کو بینائی بخشی۔ ہلیلویہ۔ وہ کریٹڈ ہے، وہ بناتا ہے۔ اس کے حکم سے مردے قبروں سے باہر آتے ہیں۔ اس نے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے بغیر باپ کے پاس نہیں آ سکتا۔ اتنی بڑی سٹیٹمنٹ دے رہا ہے وہ، اور پھر اس نے کر کے دکھایا۔ اس نے آواز دی، مردہ لازر قبر سے باہر نکل آیا۔ آج ہم کیوں یسوع کا موازنہ کسی اور کے ساتھ کر رہے ہیں؟ کوئی اس جیسا ہے تو اس کے ساتھ ہم اس کا موازنہ کریں۔ اس جیسا کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ آسمان اور زمین کے اوپر کسی اور کا دوسرا نام نہیں بخشا گیا۔ یسوع نام سب ناموں سے اعلیٰ ہے۔ وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، وہ شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، اور الہوں کا الہ ہے۔ ہلیلویہ۔ مکاشفہ کے اندر اس نے کہا کہ میں مر گیا تھا، اب زندہ ہوں، اور ابدالآباد زندہ رہوں گا۔ کسی کی ایسی قدرت ہے؟ قبروں کے اندر پڑے ہیں معبود، لیکن ہمارا خدا جس پر ہم بھروسہ رکھتے ہیں، وہ زندہ خدا ہے۔ وہ ہمارے درمیان میں موجود ہوتا ہے۔ اس نے وعدہ کیا ہے۔ ہلیلویہ۔ سو عزیزو، بہن بھائیو، اس دور میں جو آخری وقت ہے، ہم نے اپنے بیٹوں بیٹیوں کو قائل کرنا ہے، سکھانا ہے، بتانا ہے کہ ہم نے اس میں قائم رہنا ہے۔ ہلیلویہ۔ کیونکہ مخالف مسیح کی جو اسپرٹ ہے وہ اس دنیا میں کام کر رہی ہے، تاکہ وہ کیا کرے؟ ایمانداروں کو اس کے ایمان سے ہٹا دے۔ لکھا ہے کہ بطیر اول آخر ہو جائیں گے، اور آخر اول ہو جائیں گے۔ آج غیر قومیں مسیح کو قبول کر رہی ہیں، جبکہ ایماندار بے ایمانی کی حالت میں وہ سوچتا ہے یہ کیا ہے۔ سو ہم نے قائم رہنا ہے۔ ہلیلویہ۔ کیونکہ لکھا ہے 28 آیت میں، غرض ہے بچوں اس میں قائم رہو تاکہ وہ ظاہر ہو تم ہمیں دلیری ہو، اور ہم اس کے آنے پر اس کے سامنے شرمندہ نہ ہوں۔ کس کے آنے پر؟ خدا یسوع مسیح کے آنے پر، کیونکہ وہ بہت جلد آنے والا ہے۔ اور یہ ساری باتیں جو اس نے ہمیں پہلے سے ہی بتا دی، 2000 سال پہلے سے، وہ آج اس دنیا میں ہو رہی ہیں۔ آمین۔ سو جب ہم ایمان میں قائم رہیں گے، جب ہم دلیر رہیں گے، جب ہم اس پر اعتقاد رکھیں گے، تو پھر ہم شرمندہ نہیں ہوں گے۔ پھر ہم ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کرنے والے بنیں گے، جب ہم خدا کے روح کو اور دوسری اسپرٹ کو پہچاننے والے بن جائیں گے۔ یہاں پر ہم نے پڑھا کون جھوٹا ہے سوائے اس کے جو یسوع کے مسیح ہونے کا انکار کرتا۔ وہ مخالف مسیح ہے۔ مخالف مسیح کی جو اسپرٹ ہے وہ آج دنیا میں کام کر رہی ہے۔ وہ ایمانداروں کو اس کے ایمان سے ہٹانے کے لیے کوشاں ہے۔ سو ہم نے قائم رہنا ہے۔ اسی لیے اس نے کہا کہ اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میری باتیں تم میں،
तो फिर क्या होगा? फिर जो चाहोगे वो होगा। हालेलुया। और मुकाशफा के अंदर ही हमें इस बात का सबूत मिलता है। वो कहता है कि मैं मर गया था, अब जिंदा हूं और अब्दुल आबाद जिंदा रहूंगा। ये जिंदगी है, क्योंकि जो जिंदा है वो ही नजात दहिंदा है। कोई ऐसा माबूद, कोई ऐसा औलिया, कोई ऐसा नबी लेकर आए जिसकी कब्र खाली है। हालेलुया। वो इसलिए आया कि लोग जिंदगी पाएं और कसरत की जिंदगी पाएं। वो कसरत की जिंदगी देने के लिए आया। इंसान जो बीमारियों में, दुखों में, गुनाहों में फंस चुका था, उसको निकालने के लिए आया। और जब हम इस ईमान के साथ उसके हजूर आते हैं, इस ईमान के साथ हम उसके कलाम को फॉलो करते हैं कि वही हमारा खुदा है और उसके सिवा हमारा और कोई माबूद नहीं, तो फिर हम पर ये बातें पाक रूह खोलता है। हालेलुया। सो यहाँ पर अगर आप 4 बाब को पढ़ेंगे, पहला यूहन्ना 4 बाब, तो यहाँ पर लिखा है, ए अजीजो, हर एक रूह का यकीन ना करो, बल्कि रूहों को आजमाओ कि वो खुदा की तरफ से है या नहीं। आज ज़्यादातर स्पिरिट जो है वो खुदा की तरफ से नहीं है, क्योंकि बहुत से झूठे नबी दुनिया में निकल खड़े हुए हैं। खुदा के रूह को तुम इस तरह पहचान सकते हो कि जो कोई रूह इकरार करे कि यीशु मसीह मुजस्सम होकर आया, वो खुदा की तरफ से है। जो खुदा यीशु मसीह की मुजस्सम होने को, जिस्म लेने को कबूल करे, वो खुदा की तरफ से है। जो उसको उसका बेटा माने, हालेलुया। और जो कोई रूह यीशु का इकरार ना करे, वो खुदा की तरफ से नहीं है। और यही मुखालफे मसीह की रूह है, जिसकी खबर तुम सुन चुके हो कि वो आने वाली है, बल्कि अब भी दुनिया में मौजूद है और वो बड़ी तेजी के साथ काम कर रही है। आगे वो कहता है, बच्चों, तुम खुदा से हो और उन पर गालिब आ गए हो। क्यों? क्योंकि खुदा का रूह तुम में है। क्योंकि जो तुम में है वो उससे बड़ा है जो दुनिया में है। अब तुम्हारे पास क्या है? तुम्हारे अंदर खुदा का रूह है जो दुनिया से बड़ा है, वो दुनिया से है। हालेलुया। आज अगर आप अपने इर्द गिर्द देखेंगे तो आपको ऐसे ऐसे लोग मिलेंगे जो दुनिया से है और दुनिया की कह रहे हैं। आप समझ गए होंगे कि मैं किसके बारे में कह रहा हूं। इस वास्ते दुनिया की सी कहते हैं और दुनिया उनको सुनती है। दुनिया क्या करती है जी? उनको सुनती है। आज सुन रहे हैं उसको, और वो कह रहा है मेरे पास एने अरब दी गड्डी है, एने अरब दे मेरे को चीज़ां ने, मैं इस तरह दा, मैं उस तरह दा, मेरा कोई मुकाबला नहीं। वो दुनिया सी दी गल्लां कर रहे। खुदा दियां या खुदा दी बादशाही दियां देखो कोई गल्लां बातां नहीं जे। हालेलुया। सो हमने ऐसे लोगों को पहचानना है और हमने ऐसे लोगों से बचना है। हम खुदा से हैं, जो खुदा को जानते हैं वो हमारी सुनता है, और जो खुदा से नहीं वो हमारी नहीं सुनते, वो नहीं सुनते हमारी। क्यों? क्योंकि वो खुदा से है ही नहीं, वो सुनेंगे कैसे? इससे हम हक की रूह और गुमराही की रूह को पहचान सकते हैं। किससे? इससे कि जो हमारी नहीं सुनते, क्योंकि हम खुदा की तरफ से, अपनी सी कहते हैं वो दुनिया की तरफ से। सो अजीजो, आज आपने इन बातों को अपने जहन में रखना है। अपने औलादों को आपने ये बातें सिखानी है। हालेलुया। ताकि हम कायम रहकर उनका मुकाबला कर सके। हालेलुया। और यहाँ पर अगर आप तो पहला तीमुथियुस और उसका 4 बाब देखें तो यहाँ पर उसकी पहली आयत के अंदर लिखा है, लेकिन रूह साफ फरमाता है, खुदा का रूह साफ फरमाता है कि आने वाले ज़मानों में बाज़ लोग गुमराह
کرنے والی روحوں اور شیاطین کی تعلیم کی طرف توجہ ہو کر ایمان سے برگشتہ ہو جائیں گے۔ کیا ہوگا جی؟ لیکن روح صاف فرماتا ہے کہ آنے والے زمانوں میں جو اب ہے، بعض لوگ گمراہ کرنے والی روحوں اور شیطین کی تعلیم کی طرف متوجہ ہو کر ایمان سے برگشتہ ہو جائیں گے، خداوند یسوع مسیح کو ترک کر دیں گے، چھوڑ دیں گے۔ اور خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ خبردار کوئی تمہیں گمراہ نہ کرے۔ ہلیلویا۔ سو آج آپ نے خبردار رہنا، بلا ناغہ دعا کرنی ہے اپنے ایمان کے لیے، اپنے برگزیدوں کے لیے، بہن بھائیوں کے لیے، ان ایمانداروں کے لیے، کلیسیا پاکستان کے لیے، اور ان تمام لوگوں کے لیے جو خداوند کے نام سے کہلاتے ہیں، کہ خداوند ان کو اپنے ایمان میں قائم رہنے کا فضل عطا کرے تاکہ وہ برگشتگی سے دور رہے۔ ہلیلویا۔ کیونکہ خداوند اپنی بھیڑوں کو جانتا ہے، خداوند ان کی حفاظت بھی کرنا جانتا ہے۔ جسٹ آپ نے چکنے رہنا ہے، خداوند میں مسرور رہنا ہے، اور خداوند ہی کے نام کو جلال دینا ہے۔ سو خداوند آج صبح آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے اور فضل کرے کہ آپ اس میں بڑھے اور مضبوط ہو کر قائم رہ کر بیٹے اور باپ دونوں کو عزیز رکھیں، کیونکہ خداوند کے زندگی بخش کلام کے اندر لکھا ہے، تم خدا باپ تمہیں عزیز رکھتا ہے کیونکہ تم بیٹے کو عزیز رکھتے۔ ہلیلویا۔ سو یہ چھوٹی بات نہیں ہے، ہمیں کسی سے سرٹیفکیٹ نہیں لینا کہ وہ بندہ ہمیں سرٹیفکیٹ دے گا کہ ہم خدا یسوع مسیح کو کیوں کہتے ہیں کہ وہ خدا کا بیٹا ہے یا وہ خدا کا بیٹا نہیں۔ بائبل کہتی ہے بھائی، ہم نہیں کہتے، اور یہ ہمارا ایمان بائبل پر ہے، کلام مقدس پر ہے، خدا کے کلمے پر ہے۔ ہلیلویا۔ جو ہمیشہ کی زندگی کا بانی ہے، جو ایمان کا بنانے والا ہے، جو کامل کرنے والا ہے۔ ہلیلویا۔ جو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، جو شہنشاہوں کا شہنشاہ ہے، جو الہوں کا الہ ہے، جس نے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں، جس نے کہا میں مر گیا تھا اور اب زندہ ہوں اور عبدالآباد زندہ رہوں گا۔ ہلیلویا۔ جس نے کہا میرے بند کیے ہوئے کو کوئی کھول نہیں سکتا اور میرے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا۔ ہلیلویا۔ جس نے کہا کہ مجھے زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے۔ ہلیلویا۔ سو جب تک آپ زندہ ہیں، آپ اسے اپنا شخصی نجات دہندہ مان کر ہمیشہ کی زندگی کے وارث بن سکتے ہیں۔ اور سب سے بڑی بات آج قوموں اور امتوں کے لیے وہ یہ ہے کہ اس نے کہا کہ میں جاتا ہوں اور تمہارے لیے جگہ تیار کرتا ہوں۔ ہلیلویا۔ اس کے آنے کا ریزن کیا تھا؟ اس کے آنے کا ریزن یہ تھا کہ جہاں خدا ہے وہاں ہم بھی رہیں، وہاں ہم بھی جائیں۔ ہلیلویا۔ اسی لیے اس نے کہا کہ میں جاتا ہوں تاکہ جہاں میں ہوں وہاں تم بھی رہو۔ سو آج قوموں امتوں کو بتائیں کہ راہ، حق اور زندگی وہی ہے، وہی دروازہ ہے، وہی ہمیں باپ کے پاس لے کر جائے گا۔ ہلیلویا۔ جس طرح اس نے ڈاکو سے کہا کہ تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، یہ اتھارٹی ہے، یہ اختیار ہے۔ ہلیلویا۔ سو خداوند آج صبح آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے اور فضل کرے کہ آپ اس میں قائم رہیں اور سارا جلال یسوع مسیح ناصری نام کو ملے۔ جے مسیح کی۔ ہلیلویا۔ پریز گاڈ۔ ضرور اس سے شیئر کرے تاکہ آج کے جو نوجوان بیٹے ہیں وہ ایمان میں مضبوط ہوں اور خداوند یسوع مسیح کے نام کے لیے وہ اپنے آپ کو اس میں قائم رکھ سکیں۔ آمین۔ جے مسیح کی۔